अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसान इला यौमिद्दीन। अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तआला व लक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने कुरान को नसीहत के लिए, याद दहानी के लिए आसान बना दिया है। तो कोई है जो इससे नसीहत हासिल कर ले। और अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तुम में से बेहतरीन वो लोग हैं जो पहले कुरान सीखें और फिर उसको सिखाएं अपनी इस्तिताअत के मुताबिक, जिसको जितनी की समझ आ जाए उतना वो आगे पहुंचाए, क्योंकि ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की जिम्मेदारी है। अपने बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे जिम्मे ये काम लगा के गए कि चाहे एक आयत की समझ आ जाए लेकिन अगले तक पहुंचाओ। ये हमारी जिम्मेदारी है, हम सबका काम है। आपको चाहे एक टॉपिक की समझ आ जाए, आपको चाहे एक आयत की समझ आ जाए, किसी एक कायदे की समझ आ जाए, आप अगले तक पहुंचा दे। बहुत सारे लोग हमारे माशरे में, हमारे इर्द गिर्द ऐसे हैं जो कि शर्म के मारे पूछते नहीं हैं कि पता नहीं लोग ये समझेंगे कि इसको ये भी नहीं आता। और खासकर दीन के मामले में तो ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम किसी को भी ये फील किए बगैर जो समझाना चाहते हैं वो समझा दें, इस तरीके से ताकि अगले को अच्छा लगे और उसको कोई फायदा हो, उसको ठीक से पढ़ने में। ये बहुत जरूरी है। तो जितना भी हम पढ़ रहे हैं, पढ़ने की हम कोशिश कर रहे हैं, जितना कुछ मुझे आता है या अभी तक मैंने समझा है, मेरी ये कोशिश है कि वो मैं आगे पहुंचाऊं। इसी तरह आप लोगों की जिम्मेदारी बनती है कि आप आगे जितना भी किसी को समझा सकते हैं आगे पहुंचाएं। और अगर आपको लगता है कि इस दर्स से या जो क्लास अल्लाह का नाम लेकर हमने शुरू किया हुआ है, इससे आपको कुछ फायदा हो रहा है, कुछ सीख रहे हैं आप, कुरान पाक को ठीक से पढ़ने में या समझने में आपको मदद मिल रही है, तो आप अगले तक जरूर ये बात पहुंचाएं कि क्लास में आया करें, कुछ ना कुछ तो सीखेगा ना कोई। किसी एक हर्फ को ठीक से पढ़ना भी अगर किसी को आ गया तो उसका मतलब है कि आपके हिस्से में वो अजर लिख दिया गया, कि आपके तवस्सुत से कोई बंदा अगर इस क्लास में आया था या आपने खलूस नियत से किसी को ऐसी दावत दी थी कि वो भी आके वो सीखे जो आप सीख रही है, या आपको अगर फायदा हो रहा है तो उसका भी फायदा, तो ये आपके हिस्से में अजर लिख दिया गया। तो ये हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम जितने भी अच्छी बात किसी को समझा सकें, अगले तक पहुंचा सके। हर एक, जाहिर बात है, हर बंदे की अपनी अपनी सलाहियत होती है। अल्लाह ताला ने हर इंसान के अंदर उसकी हैसियत के मुताबिक सलाहियत रखी हुई है। तो अगर हम आगे
نہیں पहुंचा सकते, मतलब या समझा नहीं सकते, या हमें लगता है कि अभी हम अ, इतने कॉन्फिडेंट नहीं हुए किसी भी टॉपिक के बारे में कि हम अगले को समझा सके, तो आप कम से कम इस क्लास की दावत जरूर दें कि आप आया करें, आप क्लास अटेंड कर लिया करें। कोई ऐसी क्लास तो ये है नहीं कि कोई अगले से कोई पूछा जाएगा, कोई इम्तिहान होगा। ये तो हम बस अल्लाह ताला के कलाम को समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये मेरे ख्याल में इतना मुश्किल काम नहीं होगा। जहां आप किसी महफिल में भी बैठते हैं तो जरूर इस तरह बात किया करें, ताकि आपके तवज्जुह से जितने भी लोग इस दर्स से फायदा उठा सकते हैं, तो आपके हिस्से का अजर लिख दिया जाएगा। तो अल्लाह ताला हम सबको पहले खुद सीखने और समझने की अ, सलाहियत दे, हमारे औकात में बरकत डाले, और फिर उसके बाद हमें हिम्मत और हौसला और ताकत दे कि हम अगले तक भी ये जो हमारी जिम्मेदारी है इस तक हम इसको हम पहुंचा सकें। आमीन या रब्बल आलमीन। ग्रामर से हम पहले शुरू करेंगे, ग्रामर की क्लास पहले होगी। थोड़े से उसमें टॉपिक्स ऐसे होते हैं कि उसको जरा पहले समझ लिया जाए तो अच्छी बात है। ग्रामर में हम थोड़ा सा मैं टाइम लूंगी रिवीजन के लिए। हमने हरूफ सबसे पहले पढ़े थे, और हरूफ के साथ ही हमने हरकत भी पढ़ ली थी कि किसी भी हर्फ को, कोई हर्फ जैसे अलिफ है या बा है या ता है या ता है, उसको हम उस वक्त तक नहीं पढ़ सकते जब तक उस पर कोई हरकत ना हो। हरकत लग जाए तो वो लफ्ज बन जाता है, तब उसके मायने निकलते हैं। हरूफ और हरकत मिलकर लफ्ज बनाते हैं। फिर लफ्ज की दो किस्में होती है, एक कलिमा और एक मुहम्मल। कलिमा जो बामाना लफ्ज होता है, जिसका कोई मतलब होता है, और मुहम्मल ऐसी आवाजें जिसका कोई मतलब ना। जैसे कोई बच्चे की ऊ आ होती है, या वैसे ही हम ऊ आ करते हैं, जिसका कोई मतलब ना। तो बेमाना लफ्ज जो है वो मुहम्मल कहलाएगा, और बामाना लफ्ज जो है वो कलिमा कहलाएगा। तो मुहम्मल को हमने पढ़ना ही नहीं है, क्योंकि उसका कोई मतलब ही नहीं है। हमारा फोकस होगा कलिमा पर। कलिमा की फिर फर्दर हमने किस्में पढ़ी थी कि दो तरह के होते हैं कलमे, एक मुफरद कलमा और एक मुरक्कब कलमा। मुफरद, जैसे मुफरद का मतलब ही यही है कि अकेला, जिसको हम वाहिद कहते हैं, लेकिन ग्रामर में हम इस्तिलाह मुफरद इस्तेमाल करेंगे। तो मुफरद मतलब कि अलग अलग जो लफ्ज होता है, जैसे हमने मिसालें पढ़ी थी कि रब्बुन, अल आलमीन, अन, दौरबा, ये सब अलग अलग अगर हम इसको करेंगे तो ये मुफरद बनेगा। और इन्हीं अल्फाज में से दो या दो से ज्यादा जब मिल जाते हैं तो वो मुरक्कब कलमा बन जाता है। जैसे अब रब्बुन और आलमीन मिला ले तो रब्बुल आलम। रसूलुन और अल्लाह अलग अलग हो तो मुफरद होगा, और मिला ले तो रसूलुल्लाह, ये मुरक्कब कलमा बन गया। मुफरत जैसे अलग अलग अल्फाज होते हैं, तो इसकी फर्दर इस तरह कोई किस्में नहीं है, बस मुफरत की हमें समझ आ गई कि रब्बुन और आलम, मतलब जो भी लफ्ज अलग होगा वो मुफरत कहलाएगा। तो इसमें मेरे ख्याल में कोई मुश्किल बात नहीं है। मुरक्कब का फिर ये कि आगे फिर उसकी किस्में थी। अच्छा, मुफरत पे आते हैं पहले, कि मुरक्कब को समझने के लिए हमें पहले मुफरत को समझना पड़ेगा। कि जैसे सपोज हमने पीछे जैसे देख लिया कि मुफरत कलमे में क्या है, रब्बुन है एक, अल आलमीन है, अन है, द्वरबा है। ये चारों है तो अल्फाज, लेकिन चारों एक दूसरे से डिफरेंट है। ये किस बेस पर डिफरेंट है, इसको क्या कहते हैं, ये इसकी डिटेल फिर आगे मुफरद में फिर पढ़ेंगे। कि ये जैसे रब्बुन है तो इसका क्या मतलब है, ये किस कैटेगरी में जाएगा। अल आलमीन है, ये किस कैटेगरी में जाएगा। द्वरबा है तो वो किस उसमें जाएगा। और अन है तो वो किस उसमें जाएगा। तो इस हिसाब से मुफरद कलमा की तीन किस्में हैं, इसम, फेल और हर्फ। मतलब मुफरद जो है या वो इसम होगा, या वो फेल होगा, या वो हर्फ होगा। ये तीन चीजें होती है, और यही तीन चीजें मिलकर
پھر آگے اسی سے پھر مرکب بنے گا اور مرکبات مل کر پھر جملہ بناتے ہیں. ٹھیک ہے. تو مفرد کلمے کی اسم، فعل اور حرف یہ 3 قسمیں ہیں. اسم کو بھی ہم ڈیٹیل میں پڑھیں گے، فعل کو بھی ہم ڈیٹیل میں پڑھیں گے اور حرف کو بھی ہم ڈیٹیل میں پڑھیں گے. سمپل آپ اتنا سمجھ لے کہ جیسے آپ کے پاس جیسے قلم، پیچھے جیسے ہم اگر دیکھ لیں تو اس میں ہم نے پڑھ لیا جیسے ربن ہے. ٹھیک ہے. تو یہ چلا گیا اسم میں. اسی طرح آپ کے پاس ہے العلیم، یعنی ایسا لفظ جو کہ اینڈ ہوتا ہو تنوین پر، یا وہ سٹارٹ ہوتا ہو الف لام سے، اور یا وہ نام ہو. اسم ویسے بھی جیسے ہم کسی بھی نام کو کہتے ہیں، چاہے وہ جگہ کا نام ہو، چاہے وہ کسی شخص کا نام ہو، کسی چیز کا نام ہو، یہ سارے اسم، اسم کہتے ہی نام کو. پھر فعل میں یہ کہ فعل میں کوئی ایسا لفظ جس میں زمانے کا عنصر پایا جائے، مطلب کام ہونا لیکن کب ہوا تھا، پہلے ہوا تھا یا ہو رہا ہے یا ہوگا، جس میں زمانے کا مطلب ہو، زمانے کے لحاظ سے جو الفاظ کے ہم معنی لیتے ہیں اس کو ہم فعل کہیں گے. کام کرنا تو ہوگا لیکن اس میں زمانہ بھی انکلوڈ ہو کہ کب یہ ہوا تھا. اور پھر حرف جو ہے، حروف جیسے ہم نے سمپل پیچھے پڑھ لیا کہ وہ سارے حروف، اسی طرح وہی حروف جب ان پر حرکت لگ جائیں تو وہ حرف بن جاتا ہے. اور عربی میں کوئی بھی حرف بے معنی نہیں ہے، ہر حرف کا مطلب ہے. جیسے سمپل ایک لام ہے تو لام کے نیچے اگر ہم زیر لگا دیں تو لی کا مطلب ہے، بی کا مطلب ہے. پھر اسی طرح الہ، یہ تو 2 3 حروف سے مل کر بنا ہے. پی ہے، من ہے، مطلب کوئی بھی حرف جو ہے وہ معنی سے خالی نہیں ہے. ڈیٹیل میں ہم پڑھیں گے انشاءاللہ، کیونکہ پھر حرف کی بھی قسمیں ہیں آگے کہ کس قسم کے حروف ہوتے ہیں، اور انہی حروف سے آگے پھر اسم پر فرق پڑتا ہے. ٹھیک ہے. یہ ہو گئی 3 مفرد کلمہ کی مثالیں. پھر جو مرکب کلمہ ہوگا، مرکب کا مطلب ہے کہ مفرد مفرد مل کر مرکب بنائے گا. تو اس مرکب کلمے میں پھر یہ کہ وہ 2 مفردات بھی ہو سکتے ہیں، 2 سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں. اس کی پھر فردر 2 قسمیں، ایک مرکب ناقص اور ایک ہے مرکب تام. تام کو جملہ بھی کہتے ہیں، مرکب تام جملہ بھی کہلاتا ہے. جملے کا مطلب ہے کہ وہ ایک کمپلیٹ سینٹینس ہوتا ہے، مطلب اس میں ساری چیزیں پائی جاتی. اور ناقص، جیسے ناقص سن کے ہی یہ لگتا ہے کہ اس میں کوئی نقص ہوگا، تو وہ نقص جو ہے وہ اس لحاظ سے کہ وہ انکمپلیٹ ہوگا، مطلب اس میں ہمیں یہ نہیں پتا چلے گا کہ یہ کوئی اگر کام ہوا ہے یا کسی نے کچھ کیا ہے تو وہ کب ہوا ہے، کیسے ہوا ہے. مطلب سمپل جیسے ایک ہے جیسے رسول اللہ، اللہ کا رسول، تو یہ اللہ کا رسول پھر کیا، یہ آگے سمجھ نہیں آتی. ٹھیک ہے. اس طرح انکمپلیٹ سینٹینس جو ہے وہ ناقص، مرکب ناقص کہلائے گا. اور جو کمپلیٹ جملہ ہوگا پورا جس کی ہمیں سمجھ آئے گی وہ ہوگا تام. تام کو جملہ بھی کہتے ہیں. تو یوں سمجھے کہ جو گرامر میں یوں آپ کا جو سلیبس ہے وہ یہ ان 5 چیزوں پر مشتمل ہوگا. آپ نے پڑھنا ہے اسم، فعل، حرف اور مرکب ناقص اور مرکب تام. یہ 5 چیزوں کی ڈیٹیل ہم انشاءاللہ باری باری کریں گے. ٹھیک ہے. اب اسی کے حساب سے ہم نے تھوڑی سی پریکٹس کی تھی، جو کہ مجھے لگ رہا تھا کہ ابھی تھوڑا سا جلدی ہے آپ لوگوں کے لیے، تھوڑا سا مشکل لگا تھا. آج ہم اگر تھوڑا سا اس میں ذرا ڈیٹیل سے ہم پڑھیں گے تو آئی ہوپ کہ سمجھ آ جائے گی. اس میں جیسے سمپل سورہ فاتحہ کی اگر ہم بسم اللہ سے ہی ہم اگر شروع کر لیں، اور تاکہ ایک کوئک ریویژن ہو جائیں کہ اسم، فعل اور حرف کیسے الگ الگ کریں گے. تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے بی الگ کر لے تو اسم الگ ہوا، اللہ الگ ہوا. تو بی حرف ہے، اسم ہے، اللہ اسم ہے، الرحمن اسم ہے، الرحیم اسم ہے.
الحمد اسم ہے, للہ میں لی الگ کرے وہ حرف ہے تو اللہ اسم ہے, ربی اسم ہے, عالمین العالمین اسم ہے, الرحمن پھر اسی طرح اسم ہے, الرحیم اسم ہے, مالکی اسم ہے, یوم اسم ہے, الدین اسم ہے, ایا کا اسم ہے. اس کی جب آپ اسم کی تفصیل پڑھیں گے پھر آپ کو سمجھ آئے گی. نعبدو فعل ہے, وا حرف ہے, ایا کا اسم ہے, نستعین فعل ہے, اہدی فعل ہے, نا اسم ہے, الصراط اسم ہے, المستقیم اسم ہے, پھر صراط اسم ہے, الذین اسم ہے, انعمت فعل ہے, علی حرف ہے, ہم اسم ہے. اور غیر جو ہے, غیر اسم میں بھی ہے. یہ تھوڑا سا اس کو بلکہ فی الحال چھوڑ دیں, ٹھیک ہے, حرف میں بھی آتا ہے اور ابھی فی الحال اس کو چھوڑ دیں, غیر کو کچھ اور الفاظ کے ساتھ الگ سے پڑھیں گے. المغضوب اسم ہے, علا اسی طرح حرف ہے, ہم اسم ہے, وا حرف ہے, لا حرف ہے, الضالین اسم ہے. ایک سمپل میں نے یوں سمجھے کہ ایک ہم نے تھوڑا سا دیکھا تھا کہ اسم حرف اور فعل کو کیسے الگ کیا جاتا ہے. اب ہم آتے ہیں آج کی کلاس. دعا ضرور یہ یاد کر لیں, ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. یا رب, یسر کا مطلب ہے آسانی پیدا فرما, ولا اور نہیں, تعسر, یسر اور عسر یہ اپوزٹ ہے ایک دوسرے کا. عسر کہتے ہیں تنگی کو, تو تنگی نہ کر, مشکل نہ بنا, وتمم بالخیر, اور ہمارا خاتمہ خیر پر ہو, خاتمہ بالخیر ہو. شروع ہم کریں گے اسم سے. حرف سے بھی شروع کر سکتے تھے لیکن حرف کی آپ کو کیونکہ وہ اسم سے پھر کنیکٹڈ ہوگا تو پھر سمجھ نہیں آئے گا, اس لیے ہم اسم سے ہی شروع کریں گے. اور آپ نے اپنے دماغ میں یہ بٹھا لینا ہے کہ مشکل کچھ بھی نہیں ہوتا. آپ کتنا فوکس کرتی ہے, آپ کتنا زیادہ ایک تڑپ ہے سیکھنے کی کہ آپ کو پتہ چل جائے کہ قرآن پاک میں جو آیات ہے اس کا مطلب کیا ہے, اس کو میں خود سے پڑھ کر اس کا معنی کیسے نکال سکتی. تو بس یہ آپ خلوص نیت سے اگر آپ سیکھیں گی تو انشاءاللہ مشکل کچھ بھی نہیں. اچھا جی, اسم سے شروع کرتے ہیں. اسم جیسے میں نے بتایا کہ جو بھی نام ہے, مطلب ایسا لفظ جو کسی شخص, چیز یا جگہ کے نام کو ظاہر کرے. عربی میں اس کے ساتھ ایک اور چیز کا اضافہ کر دے کہ اس میں صفت بھی آ جاتی ہے. مطلب یہی جو شخص ہے یا چیز ہے یا جگہ ہے اس کی کوئی صفت ہو, مطلب اس صفت کس کو کہتے ہیں, اچھائی یا برائی, تو وہ بھی اسم میں آ جاتا ہے. عربی میں صفت جو ہے کسی بھی چیز, جگہ یا شخص کی, وہ اچھائی ہو یا برائی, وہ بھی اسم کا حصہ ہے. تو سارے نام اسم ہے, سارے کام اسم ہے, اور فاعل جو کہ کرنے والا ہوتا ہے, جو کام کرتا ہے وہ اسم ہوتا ہے. اسی طرح کہیں کہیں پہ مفعول جس پر کام کیا جاتا ہے, جس کو اکثر جیسے اس میں ظرف آ جاتا ہے کسی جگہ پر, کس جگہ پر ہوا تھا, وہ بھی اسم میں آ جاتا ہے. یہ ہم ڈیٹیل سے پڑھیں گے, بس صرف آپ کو ایک آئیڈیا ہو کہ اسم, عربی میں اسم کیا ہوتا ہے. اچھا, عربی میں اسم کو پہچاننے کے جو ذرائع ہیں, کن چیزوں سے ہم اسم کو پہچان سکتے ہیں, وہ سمجھنا ضروری ہے. وہ سمجھنا ضروری ہے کہ ہم اسم کو کیسے پہچان سکتے ہیں. اس کے لیے 4 ضروری چیزیں ہیں. مطلب جیسے اگر ہمیں اسم کے متعلق کوئی معلومات چاہیے کہ یہ کس قسم کا اسم ہے, تو اس کے لیے 4 بنیادی چیزیں ہیں جس کا ہمیں پتہ ہونا چاہیے, جس میں سب سے پہلے اور سب سے اہم جو ہے وہ اعراب ہے. اعراب, اعراب عرب سے نکلا ہے, لفظ عرب سے نکلا.
اور اعراب جو ہے وہ صرف عربی میں ہی ہوتے ہیں. جو اردو میں ہم لگاتے ہیں، ایک کوشچن آتا ہے، ہمیشہ آتا تھا، اب مجھے نہیں پتا آتا ہے یا نہیں آتا، اعراب لگائیے. تو وہ حرکات کو ہم کہتے تھے کہ بھئی جو الفاظ ہیں ان کے اوپر حرکات لگانے کو اعراب کہتے ہیں، جو کہ غلط ہے. اعراب صرف عربی زبان میں ہی ہوتا ہے، اور لفظی معنی اس کا عربی بنانا ہے. اعراب کا لفظی معنی ہے عربی بنانا، اور یہ صرف عربی زبان کا ہی وصف ہے، اور انتہائی اہم وصف ہے، کیونکہ اسی سے ہم اسم کی پہچان کر سکتے ہیں. تھوڑا سا اگر آپ اس کو اردو کے ساتھ مکس اپ کریں گے نا تو پھر سمجھنا مشکل ہو جائے گا. تو اس لیے اردو والے اعراب کو اب بالکل سائڈ پہ کر لیں، ٹھیک ہے. اور عربی میں اب اعراب کیا ہوتے ہیں اس کو آپ نے سمجھنے کی کوشش کرنی، ٹھیک ہے. عربی جملے میں جو بھی اسم استعمال ہوتا ہے، مطلب کوئی جملہ ہو تو اس میں جو بھی اسم استعمال ہوا ہوتا ہے اس کا کوئی نہ کوئی اعراب ضرور ہوتا ہے. اور اعراب ہوتا کیا ہے؟ وہ اسم کے آخر میں ہونے والی تبدیلی ہوتی، اسم کے آخر میں ہونے والی تبدیلی سے معلوم ہوتا ہے. ابھی ہم ڈیٹیل سے انشاءاللہ اعراب سے ہی ہم شروع کریں گے، لیکن بس یہ یوں سمجھے کہ میں نے آپ کو اس کی تعریف بتا دی، ٹھیک ہے. اچھا، پھر دوسرا ہے جنس. جنس کا ہمیں پتا ہو تو ہم اسم کی پہچان کر سکتے. اب جنس کس کو کہتے ہیں؟ جیسے ہم اردو میں مذکر اور مؤنث کہ مطلب یہ مذکر ہے یا یہ مؤنث ہے وہ استعمال کرتے ہیں. اسی طرح عربی میں بھی ہم مذکر مؤنث کا ہمیں پتا ہوگا تو ہم بتا سکیں گے کہ یہ اسم جو ہے یہ مذکر ہے یا یہ مؤنث ہے. تو ہمیں معنی میں پھر آسانی ہوگی جب ہمیں یہ پتا ہو کہ یہ مذکر ہے تو ہم یہ معنی کیسے کریں گے کہ یہ کام کرتا ہے یا کرے گا، اور مؤنث ہے تو کام کرتی ہے یا کرے گی، اس لیے اس کا جاننا ضروری. پھر تیسرا جو اس کا اسم کو معلوم کرنے کے لیے کیا جاننا ضروری ہے وہ ہے عدد. عدد جیسے ہم اردو میں واحد اور جمع ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، واحد اور جمع. عربی میں تین چیزیں ہیں، مطلب اردو میں آپ کا واحد ہے ایک، اور پھر دو یا دو سے زیادہ کو سب کو جمع میں ڈال لیتے ہیں. عربی اس سے ڈفرنٹ ہے، عربی میں ہے واحد مثنی، مطلب دو جب ہو تو اس کو مثنی کہتے ہیں اور اس کی الگ علامات ہوتی ہے، اور دو سے زیادہ جب ہو تب وہ جمع کی کیٹیگری میں جاتا ہے. تو اس لیے عدد کا ہمیں پتا ہوگا تو ہم یہ بتا سکیں گے کہ دو مذکر کام کر رہے ہیں یا دو مؤنث کام کر رہی ہے. اس مناسبت سے ہمیں پھر معنی یا اس کا ترجمہ کرنا آسان ہوگا، ٹھیک ہے. عدد میں کیا ہے ہم پڑھیں گے کہ واحد مثنی اور جمع. مثنی دو کو کہتے ہیں. اسی طرح پھر آگے جو فورتھ اس کا حصہ ہے اسم کا جس کی وجہ سے ہم اسم کو پہچان سکتے ہیں وہ ہے وسعت. وسعت کس کو کہتے ہیں؟ جیسے ہم اردو میں کہتے ہیں اسم نکرہ اور اسم معرفہ، مطلب کوئی اسم جو ہے وہ نکرہ ہے یا معرفہ ہے، تو تب ہمیں پتہ چلے گا کہ وہ کوئی عام بات ہو رہی ہے، کسی عام بندے کی بات ہو رہی ہے، کسی خاص بندے کی. اس میں نکرہ مطلب عام چیزوں کو کہتے ہیں اور معرفہ خاص ہوتا ہے. تو اس میں ہمیں وسعت میں ہم یہ دیکھیں گے کہ کوئی بھی جو اسم استعمال ہوا ہے وہ نکرہ فارم میں استعمال ہوا ہے یا وہ معرفہ ہے. تو یہ ابھی یوں سمجھے کہ میں نے سمپل سی ایک تعارف میں نے کرا دیا کہ جو اسم کو معلوم کرنے کے لیے ہم اس کے چار پہلو، اس کو آپ کہیں کہ یہ چار پہلو ہے اسم کو جاننے کے لیے، اسم کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کے لیے اس کے چار بنیادی پہلوؤں کا جاننا ضروری ہے. وہ چار بنیادی پہلو کیا ہے؟ اعراب، جنس، عدد اور وسعت. اعراب اسم کے آخر میں ہونے والی تبدیلی یا وہ حرکات ہے.
जिन्स मुज़क्कर या मुअन्नस है, अदद वाहिद मुसन्ना और जमा है, वसत नखरा या मारफा। ठीक है, अब इसमें से हम पहले शुरू करते हैं एराब, ताकि एराब की समझ आ जाए। तो आगे जब हम जिन्स पढ़ेंगे तो जिन्स को उन्हीं एराब के मुताबिक ही अ, हम कर सकेंगे। लेकिन एराब अभी एक लेक्चर हमारा एराब का होगा बुनियादी, और फिर ये कि जब हम जिन्स को और अदद को और वसत पढ़ लेंगे तो फिर एंड पे दोबारा हम एराब पे आएंगे, ताकि अब जो भी जिन्स यानी मुज़क्कर और मुअन्नस है उसको हम एराब के लिहाज से हम देखें कि इसके ये कौन सी शक्ल है। फिर इसी तरह अदद भी और इसी तरह वसत। ठीक है जी। अच्छा जी, एराब आप उसको बिल्कुल अलग रखें। जो मैं बार बार बता रही हूँ, उर्दू के जो हरकत है ना उसको बिल्कुल अलग रखें। वो नहीं है आपके, ठीक है। आपने उसको दिमाग में नहीं लाना। अच्छा, एराब अब कितनी शक्लों में होता है एराबी हालत? अगर किसी जुमला में इसम के मकाम के लिहाज से जो उसकी हरकत या हरूफ है, तो वो हम किस लिहाज से कैसे उसका पता कर सकते हैं? उसमें सबसे पहले है एराब, जो कि इसम के या लफ्ज के आखिर में होने वाली तब्दीली होती है। अच्छा, उसमें उसके मायने पे कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, जो एराब की तब्दीली होती है उसमें हमें अगर ये पता हो कि ये किस लिहाज से इस्तेमाल हो रहा है, मतलब उसकी हैसियत क्या है, तो फिर अक्सर जगहों पे ऐसा है कि उसके मायने पे फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, लेकिन बहुत सारी जगहों पे ये है कि उसके मायने मुख्तलिफ होते हैं, इसलिए इसका जानना बड़ा जरूरी है। ठीक है। अच्छा, एराब बुनियादी तौर पर अ, कितने होते हैं, कैसे हम उसको पहचान सकते हैं? हमें मतलब जाहिरन देखकर हम उसको उसकी पहचान किस तरह होगी, किस लिहाज से होगी? क्या हो सकता है कि हमें ये समझ आ जाए कि ये जो इसम है ये इस हालत में है? ठीक है, जैसे हम उर्दू में भी और अंग्रेजी में भी ग्रामर पढ़ते हुए हमने वर्ब के फॉर्म्स हम पढ़ते हैं कि ये फर्स्ट फॉर्म है, ये सेकंड फॉर्म है, ये थर्ड फॉर्म है। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल एक लफ्ज है गो, गो, वेंट, गॉन, ये तीन फॉर्म्स हो गए ना। तो इसी तरह आप ये समझे कि ये इसम के ये थ्री फॉर्म्स है। ठीक है, जो इराब है उसके ये तीन फॉर्म्स है, मतलब इसम जो है वो इन तीन फॉर्म्स में हो सकता है, इसके अलावा किसी और शक्ल में नहीं हो सकता। ठीक है, अब जैसे देखें, जो वर्ब के थ्री फॉर्म्स होते हैं, तो वो हम फिर देखते हैं ना कि हमने जुमले के लिहाज से किसको कहाँ पे कैसे यूज करना है, मतलब सिंगुलर फॉर्म में यूज करना है या प्लूरल फॉर्म में यूज करना है। ठीक है, वर्ब तो वही होता है ना, या फिर हमने उसको मैस्कुलिन इसका कैसे होगा और फेमिनिन इसका कैसे होगा। ठीक है, या उसके मुताबिक उसका जुमला कैसे होगा। ऐसे ही यहाँ पे भी है, मतलब थ्री फॉर्म्स होंगे इसके इसम के। अच्छा, वो इसम फिर आगे जमा हालत में होगा या मुसन्ना में होगा या फिर वाहिद में होगा या फिर नखरा की सूरत में है या फिर मारफा की सूरत में है। ये आगे एंड पर जब हम एराब की यूं समझे कि दूसरी शक्ल जब करेंगे तब आपको समझ आएगी। अभी आपने सिर्फ उसको पहचानना है, समझने की कोशिश करनी है कि ये इसम को पहचानने के लिए इंतहाई अहम है। ठीक है। अच्छा, एराब
तीन किस्म के होंगे. एक होगा रफ. रफ आइन से है, रा फा और आइन. ठीक है. रफ. रफ या तो सिंगल पेश या दो पेश. जैसे जईदुन में है, ये इसम की आखिरी हालत होगी. ठीक है. आखिरी हर्फ में जो तब्दीली आती है उस पर हमने गौर करना. तो जईदुन में दाल पर देखें, जैसे दो पेश है. कहीं पे सिंगल पेश भी होता है. तो जहां एक पेश हो या दो, उसको हम रफ़ कहेंगे, रफ़. ठीक है. और वो लफ्ज जो है वो मरफू होगा. फिर दूसरी हालत, ये एक हालत हो गई. ठीक है, यानी एक फॉर्म हो गया. सेकंड फॉर्म इसका है, या दूसरी हालत उसकी जो है वो नस्ब है. सौद से नस्ब. नस्ब. नस्ब कैसे हो? एक या सिंगल जबर, या अलिफ की शक्ल में, या दो जबर. मतलब जिसकी आवाज ऊपर जाती हो, आ की आवाज जहां से आए, वो सिंगल एक जबर हो, या अलिफ हो, या दो जबर हो. जैसे मिसाल में है जईदन. ठीक है, जईदन. अच्छा, अब नस्ब में जो है ये एक रूल है कि इसके एंड पर एक अलिफ भी आपको नजर आएगा. ठीक है. रफ से नस्ब बनाते हुए आपको एक अलिफ भी नजर आएगा. ये अलिफ लगाना पड़ता है, ये एक रूल है अरबी का. ठीक है. अच्छा, फिर तीसरी फॉर्म जो है वो है जर. जर. और जर, ये कि उसकी आवाज नीचे जाती है, यानी जेर या दो जेर. एक जेर या दो जेर, जिसको हम कसरा भी कहते हैं. ठीक है. एक जेर या दो जेर. दो जेर हो तो तनवीन है, एक जेर है तो जेर है या कसरा है. जैसे जईदिन. ठीक है. ये तो इसकी है बुनियादी जाहिरन पहचान, कि आप इसम को जब देख लेंगे तो उसकी हालत आप कैसे बताएंगे कि ये इसम जो है ये हालत रफ में है, या हालत नस्ब में है, या हालत जर में. ठीक है. ये इसम की हालतें हैं. इसम हालत रफ में है, या इसम हालत नस्ब में है, या इसम हालत जर में. जैसे जईदुन है तो इसम हालत रफ में है. जईदन है तो इसम हालत नस्ब में है. जईदिन है तो इसम हालत जर में. ठीक है. अच्छा, अब ये जो आगे मैंने थोड़ी सी इस्तिलाहात इस्तेमाल की है, जैसे फाइल, मफूल, निस्बत, ये आगे जाके इंशाल्लाह पढ़ेंगे जब जुमला हम तफसील से पढ़ेंगे. लेकिन थोड़ी सी आपको अभी से जरा आदत होनी चाहिए, क्योंकि बार बार हम रिपीट करेंगे तो बिल्कुल याद हो जाएगा कि जो इसम है, जो फाइल की सूरत में जहां इसम इस्तेमाल होता है वो हमेशा रफ की हालत में होगा, हालत रफ में होगा, फाइल की शक्ल में. ठीक है. मिसाल कैसी है? जैसे ज़हब ज़ैदुन. ज़हबा का मतलब है चला गया. ज़हबा माजी का सीगा है, फेल है. ज़हबा चला गया, ज़ैदुन ज़ैद, मतलब वो जैसे जैद गया, इसका ये मतलब होगा जैद गया. तो फाइल क्या है? जैद. तो किस हालत में है? हालत रफ में. तो फाइल हमेशा आपको हालत रफ में ही मिलेगी. मतलब जहां आप रफ देख ले कि इसम हालत रफ में है, तो वो फाइल होगा, काम करने वाला होगा. ठीक है. अच्छा, फिर जो हालत नस्ब है इसम की, वो आपको हमेशा मफूल. मफूल का मतलब है कि जिस पे काम किया हो. फाइल काम करने वाला होता है, मफूल वो होता है जिस पर काम किया जाता है. ठीक है. जैसे सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट होता है, इंग्लिश में हम पढ़ते हैं, उर्दू में हम फाइल और मफूल ही पढ़ते हैं. तो मफूल जो है जिस पर काम किया जाता है, वो हमेशा आपको नस्ब की हालत में मिलेगा. वो इसम आपको नस्ब की हालत में मिलेगा. अब जैसे नसरा जईदन. ठीक है. अब जब आपको समझ नहीं होगी तो आप इसका भी ऐसे ही मायनी करेंगे जैसे ज़हब ज़ैदुन था, लेकिन ये बिल्कुल डिफरेंट है. ठीक है.
جو نصرہ ہے، نصرہ کے اندر ایک ضمیر چھپی بھی ہے، ٹھیک ہے، ہوا کی ضمیر ہے اس کے اندر. تو نصرہ کا مطلب ہے اس نے مدد کی. نصرہ اس نے مدد کی، کس کی؟ زیدن، زید کی. اس نے مدد کی زید کی. تو مدد کس کی ہوئی؟ زید کی ہوئی. ٹھیک ہے. اور فائل کون ہے؟ جو نصرہ کے اندر ضمیر پوشیدہ ہے ہوا کی. اس نے یا وہ ہم تو اس طرح نہیں استعمال کرتے نا. اس نے مطلب وہ مدد کی تو نہیں ہوگا نا، اس نے مدد کی. زیدن کس کی مدد کی؟ زید کی. تو زید کیا ہوا؟ مفعول ہوا یہاں پہ. تو کس فارم میں آیا ہے؟ حالت نصب میں آیا. پھر جس سے کوئی نسبت ہو، کوئی ریلیشن ہو، کہ جیسے کوئی چیز پڑی ہوئی ہے تو یہ ہے کس کی، جس کو ہم پوزیشن کہتے ہیں. وہ پوزیشن جو ہے وہ حالت جر میں ظاہر ہوتا ہے ایک جملے. اگر اسم حالت جر میں ہے تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اس کی نسبت کس کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے. جیسے کتاب زیدن، کیسے نسبت ہے؟ زید کی کتاب. کتاب زیدن، زید کی کتاب. یہ پوزیشن شو کر رہا ہے کہ کتاب کس کی ہے؟ زید کی کتاب ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ ٹھیک ہے. یہ اس لیے اس کا جاننا بہت ضروری ہے اعراب کا، کہ اسی سے آپ معنی نکال سکتے ہیں کہ کوئی اسم کس حالت میں استعمال ہوا ہے اور اس کا مطلب کیا ہے. ٹھیک ہے. اب یہ تینوں جملوں میں آپ دیکھیں زید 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 ہی ہے. ٹھیک ہے. اگر جیسے سمجھ نہ ہو، گرامیٹیکلی جیسے سمجھے، تو ہر جگہ پہ ہم ایک جیسا ہی معنی لیں گے کہ اچھا بھائی یہ زید زید ہی استعمال ہوا ہے اور اس میں کوئی زیادہ الفاظ بھی نہیں ہے. یہی جیسے ذهب زیدن اتنے ہی الفاظ ہے، نصر زیدن اتنے ہی الفاظ ہے، کتاب زیدن اتنے ہی الفاظ ہے. تو یہ ہم ایک جیسے ہی معنی کریں گے پھر، جو کہ غلط ہو جائے گا. ٹھیک ہے. تو یہ اسم کے اعراب ہے جو کہ تین حالتوں میں پائے جاتے ہیں. یوں سمجھے کہ اسم تین فارمز میں ہوگا. ٹھیک ہے. اور وہ حالتیں کہلاتا ہے حالت رفع، حالت نصب، حالت جر. یہ ہمیں پتا ہونا چاہیے. تو فائل ہمیشہ حالت رفع میں ہوگا جو کام کرنے والا ہو، اور جس پر کام کیا جائے گا جو آبجیکٹ ہوتا ہے وہ مفعول کہلاتا ہے، اور وہ ہمیشہ حالت نصب میں ہوگا. اور جس سے کوئی نسبت ہوگی، جس سے کوئی ریلیٹڈ کچھ ہوگا، وہ حالت جر میں ہوگا. یعنی پوزیشن جس کی ہوگی کہ یہ چیز ہے تو یہ کس کی ہے، کس سے تعلق رکھتی ہے، وہ ہوگا حالت جر میں. ٹھیک ہے. یہاں تک کلیئر ہے؟ تھوڑی سی اب اس کی پریکٹس آپ کریں گے تو ابھی فی الحال آپ نے صرف پہچاننا ہے کہ اسم حالت رفع میں ہے یا حالت نصب میں ہے یا حالت جر میں ہے. اور تھرو آؤٹ ہم انشاءاللہ آگے جب پڑھیں گے، جیسے ہم جنس پڑھیں گے تو اس سے اور آپ کو اعرابی حالت سمجھ آ جائے گی. جب عدد پڑھیں گے تو اور سمجھ آ جائے گی. جب وسعت پڑھیں گے تو اور سمجھ آ جائے گی. پھر اینڈ پہ دوبارہ ہم آئیں گے اعراب پر. ٹھیک ہے. ابھی آپ نے صرف اس کی پہچان بس کرنی. ٹھیک ہے. جو ایک زیر یا دو زیر، یہ اسم کی حالت جر ہے. یہ تین فارمز ہے اسم کی: حالت رفع، حالت نصب، حالت جر، جس سے ہم اسم کو پہچان سکتے ہیں. اور یہ کسی بھی اسم کی آخری حرف پر حرکات یا آخری حرف میں جو تبدیلی ہوتی ہے اس سے ہم پہچان سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. یہ فی الحال کے لیے اتنا کافی ہے. اور تقریباً ہم تھوڑا سا مطلب ہم نے کور کر لیا تھا.
इसी को अगर आप रिवाइज कर ले, फिर इंशाल्लाह इसी टॉपिक को हम अगली क्लास में भी लेके चलते हैं, ताकि एराब की हमें अच्छी तरह समझ आ जाए, और उसी के साथ फिर हम आगे से अगला टॉपिक भी इसका शुरू कर लेंगे। इसम तीन हालतों में पाया जाता है। एराबी हालत उसकी तीन होती है, हालत रफ, हालत नस्ब, हालत जर, जिसकी पहचान जो है वो कुछ हरकत से हम कर सकते हैं, जो कि इसम के आखिरी हर्फ पर लगी हुई हरकत या उसकी आखिरी हर्फ की हालत होती है, जिसमें जो नुमाया है वो एक पेश या दो पेश हालत रफ, एक जबर अलिफ या दो जबर हालत नस्ब, जेर या दो जेर हालत जर, ये आपने याद रखनी है। और फिर जब हम जुमले की तरफ जाएंगे, तब आपको फर्दर और अच्छी तरह पहचान हो जाएगी कि अगर इसम जैसे फाइल है वो किस हालत में होता है, या मफूल है वो किस हालत में होता है, या इसम की निस्बत जो है वो हर्फ से या फेल से वो किस हालत में होता है। तो वो इंशाल्लाह जब जुमला हम पढ़ेंगे उसमें फर्दर इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगी। ग्रामर की क्लास को यहीं पे ख़त्म करते हैं। इसम की हालतें हम पढ़ रहे थे। इसम, एराब, उसके जिन्स, अदद और निस्बत की वजह से हम उसको पहचान सकते हैं। और आज हमने शुरू किया है एराब। एराबी हालत हमने इसम की देख ली, ठीक है। और इसी को फर्दर इंशाल्लाह फिर हम अगले क्लास तक लेके जाएंगे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।